औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह नाज़िआत की तर्जुमा तफसीर और ख़ुलासा बयान करेंगे। जैसे कि कल भी हमने कुछ सूरतों का तर्जुमा तफसीर ख़ुलासा बयान करा था, जिसमें हमने परवरदिगार रब्बुल इज़्ज़त ने कस्में खाई थी फरिश्तों की और उनकी सिफ़ात की कि उनको क्या क्या इख्तियारात हैं, वो किस तरीके से रूह क़ब्ज़ करते हैं, किस तरीके से मोमिन की करते हैं, किस तरीके से काफिर की करते हैं और कैसे रूह क़ब्ज़ करते हुए दौड़ते हैं, एक दूसरे की दौड़ लगाते हैं कि वो कहता है मैं निकल जाऊँ आगे, वो कहता है मैं निकल जाऊँगी फरिश्ते, और फिर रब्बुल इज़्ज़त के पास ले जाते हैं लहराते हुए तैरते हुए आसमान की फ़िज़ाओं में। और फिर जिसके जैसी रूह होती है उसके मुताबिक उनको उन मकामों पे ठहरा देते हैं। जैसे कि मोमिन बंदे की रूह को जन्नत की हवाओं से खुशनवार करते हैं, खुशगवार करते हैं और बताते हैं ये तेरा मकाम है, और काफिर बंदे की रूह को दोज़ख की हवाओं दिखाते हैं, हवाओं से हम किनार कराते हैं, उन्हें दिखाते हैं, बताते हैं ये तेरा मकाम है। तो फिर अल्लाह ताला ये कस्में खाकर अब आगे बयान फरमा रहा है उस कैफियत को जिसको काफिर लोग इनकार करते हैं, मानते नहीं हैं, मुस्तकिल इनकार पे इनकार किए जाते हैं, हट धर्मी और ढिठाई पर कायम रहते हैं। तो आगे इरशाद है योमा तरजफुल राजिफा, जिस दिन कांपे कांपने वाली, ततबआहुल रादिफा, उसके पीछे आए दूसरा, कुलूबिन कुलूबिन यौमइज़िन वजाफ़िहा, कहते कितने दिल उस दिन धड़कते हैं, अबसार खाशिया, उस उनकी आंखें झुक रही हैं। यानी कि इन आयत में रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं जिस दिन कांपेंगे कांपने वाली, यानी कि क़यामत का ज़लज़ला के बारे में इसका जिक्र है कि जिस दिन कांपेगी, कांपने वाली यानी ज़लज़ला इतना शिद्दत का आएगा कि पूरी ज़मीन कांप जाएगी, और उसके पीछे दूसरा फिर झटका आएगा, ऐसा आएगा ज़लज़ले का कि दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लग जाएंगे खौफ के मारे कि ये क्या हो रहा है। ये क़यामत के वक़ू और पहले सूर से वही क़यामत का वक़ू जैसे बयान किया जा रहा है कि क़यामत इस तरीके से वाक़ई होगी, यानी कि पहले जो सूर फूका जाएगा तो सारे आलम फ़ना हो जाएगा, फिर जब दूसरा सूर फूका जाएगा तो आलम की दोबारा ईजाद हो जाएगी, और उन काफिर लोगों की आंखें शर्मिंदगी से झुकी हुई होंगी जैसे ज़मीन में गड़ गई हों। तो आगे इरशाद रब्बानी है यक़ूलु ऐना इन्ना मरदूदन फिल हाफिरा, लोग कहते हैं कि हम फिर आएंगे उल्टे पाँव, आई इज़ा कुन्ना एज़ामन नखरा, और जब हम हो चुके हड्डियाँ खुरखुरी, कालू तिलका इज़ा कर्रतिन हाजिरा, बोले तो तू ये फिर आना है टोटेगा। इन आयत में काफिर लोग जो क़यामत का इनकार करते हैं और इनको शक व शुबा है, और इसी कैफियत में वो कहते हैं जब हम मर खप जाएंगे, हड्डियाँ हमारी बोसीदा हो जाएंगी, फिर हम दोबारा इसी हालत में आएंगे वापस, कैसे हो सकता है? ये क्या बात कर रहे हैं आप? कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत दिया करते थे, तबलीग बताते थे, जैसी आयत होती थी तो उन्हें डराते थे कि आप बाज आ जाओ, देखो हम जमा होंगे क़यामत के दिन, हमें हिसाब देना है। तो वो उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात कह रहे हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं, जब हमारी हड्डियाँ खोखली हो जाएंगी, रह जाएंगी, उसमें कुछ भी बाकी नहीं रहेगा, सिर्फ बोसीदा हड्डियाँ होंगी, फिर हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। तो फिर वो काफिर यानी कि मजाक के अंदाज में हंसकर मजाक उड़ाते हुए कहते थे अगर ऐसा हुआ तो ये तो हमारे लिए बड़े घाटे का सौदा होगा, क्योंकि हमने तो उसके लिए कुछ समाहन ही नहीं किया। ये ऐसा कहने का मकसद, ये इस तरीके से उनको कहने का मकसद ये था कि अहले हक के अकायद का मजाक उड़ाना था, क्योंकि वो यकीन तो ला नहीं रहे थे, बल्कि उल्टा जब उन्हें डराया जाता था, बताया जाता था कि जो हक ताला का इरशाद है, तो वो उसका हंसकर मजाक उड़ाते थे, जैसे कि कुछ उनको मज़ाहिया कोई लतीफ़ा सुनाया हो या ऐसी कोई झूठी खबर सुनाई हो, तो वो हंस के टाल के मजाक उड़ा के चल देते थे कि ये अगर हमने सामान नहीं इकट्ठा किया या तो हमारे लिए तो बड़ा घाटे का सौदा हो जाएगा, फिर हम क्या करेंगे। तो मजाक उड़ाते हुए और हंस के चले जाते थे। आगे इरशाद रब्बानी है इन्नमा हिया ज़जरतुन वाहिदा, सो
وہ تو صرف ایک جھڑکی ہے۔ یعنی کہ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے جو آواز نکالی جائے گی، جو ایک آواز آئے گی، چیخ آئے گی زور کی، جو آواز جس سے سن ہو جائیں گے لوگ، تو یہ صرف ایک ڈانٹ ہوگی۔ یعنی کہ رب العزت کی طرف سے یہ ایک ڈانٹ ہے۔ جو لوگ قیامت کو بعید اور مشکل کہتے ہیں تو وہ سمجھ لیں ہم کو کچھ بھی مشکل نہیں، وہ تو بس ایک ہی سخت آواز ہوگی جس کو سن کر سب کے سب لوگ فوراً ہی میدان میں موجود ہوں گے۔ آگے ارشاد ربانی ہے فَإِذَا هُمْ سَاحِرَةٌ، پھر تبھی وہ آڑ ہیں میدان میں۔ یعنی کہ جیسے ہی جب وہ آواز آئے گی تو سب کے سب لوگ کھڑے ہو جائیں گے ایک چٹ میدان میں، کہ اس میں ایسے میدان میں جس میں نہ کوئی آڑ ہوگی، نہ پہاڑ ہوگا، نہ عمارت ہوگی، نہ غار ہوگا، صرف اور صرف میدان ہوگا۔ یعنی کہ ساحرہ اس کو کہتے ہیں سطح زمین کو کہا جاتا ہے، اور قیامت میں جو زمین دوبارہ پیدا کی جائے گی وہ پوری ایک سطح مستوی ہوگی۔ اس میں کسی بھی قسم کی اونچ نیچ، ڈھلان، کھڈا، غار کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جیسے کہ ہم نے بتایا نہ آڑ ہوگا، نہ پہاڑ، نہ عمارت، نہ غار، نہ اونچائی، نہ چڑھائی، نہ کھڈا، نہ ٹیلا، کچھ بھی نہیں ہوگا، صرف چٹ میدان ہوگا۔ اسی کو سائرہ کہا گیا ہے۔ اور اس کے بعد کفار کی قیامت کی ضد اور بحث سے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچتی تھی، اس کا ازالہ فرعون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کر کے کیا گیا ہے کہ مخالفین سے ایسی تکلیفیں کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص نہیں، بلکہ دیگر انبیاء سابقین کو بھی بڑی بڑی تکلیفیں ان سے پہنچتی ہیں۔ انہوں نے بھی صبر کیا اور آپ بھی صبر سے کام لیں۔ یعنی کہ صبر ہی ہے جو سب سے بہترین ہتھیار ہے، جو اللہ تعالیٰ نے جس کا ہر قدم پہ ارشاد فرمایا، ہر مومن کے لیے ارشاد فرمایا کہ صبر ہی انسان کو جیت اور مقام کی طرف لے کر آتی ہے، بہترین اور اعلیٰ مقام کی طرف لے کر آتی ہے۔ تو یہ مخالفین مخالفت کرتے رہیں گے اور اس سے زیادہ کرتے رہیں گے۔ آپ سے پہلے بھی انبیاء پہ کریے، بڑی بڑی اذیتیں پہنچائی ہیں، ان کو قتل بھی کر دیا گیا اور کافی ساری اذیتیں بھی ان کو دی ہیں۔ تو ان منافقین سے یہی ہم توقع کر سکتے ہیں، تو لہٰذا آپ بھی صبر کیجیے، ہم بھی صبر کرتے ہیں۔ اور یہ سورہ نازعات ہے جس کا آج ہم نے کچھ صورتوں کا ترجمہ تفسیر خلاصہ کیا ہے۔ آئندہ جب وہ قصہ آ رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تو انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم اس کو بیان کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک صحیح پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور قرآن پاک ایک حقیقی کتاب ہے، اس حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ بے شک ہم پڑھتے ہیں قرآن پاک، ہر کوئی پڑھتا ہے، تمام مسلمان پڑھتے ہیں، خاص کر ہم اپنے اطراف میں بھی توجہ دیں تو ہم سارے لوگ پڑھتے ہیں، لیکن سمجھنے سے سب قاصر ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔